सबसे पहले आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में कोरोना खुद नोटिस केस की समाअत हुई है। अदालत ने चाओ और विफाक से तफसीली जवाब तलब कर लिया है। केस की समाअत 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पंजाब की सूरत हाल भी अबतर होती जा रही है। इसी हवाले से बात करेंगे, अमानत गिशकोरी हमारे साथ मौजूद है। अमानत, बताएगा इस समाअत का अहवाल। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस खुद नोटिस केस की समाअत जो है 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी गई है। अदालत ने विफाक और चारों सूबों को यकसा पॉलिसी बनाने का हुक्म दिया है। अदालत की जानिब से ये हुक्म में कहा गया है कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए यकसा पॉलिसी जो है वो बनाई जाए और उसकी रिपोर्ट अदालत में जमा कराई जाए और जो यकसा पॉलिसी है वो बनाते वक्त तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी शामिल किया जाए। इसके अलावा अदालत की जानिब से एनडीए में से तफसीलात मांगी गई हैं कि जितना खर्च हो रहा है कोरोना हवाले से, जितनी रकम आ रही है बैरून मुमालिक से और मुल्क में जो पैसा जमा हो रहा है उसकी तमाम जो तफसीलात हैं वो भी अदालत की जानिब से तलब की गई हैं। और अदालत की जानिब से डॉक्टरों पर तशद्दुद के हवाले से जो खबरें थी उन पर भी फैक्ट चेक से रिपोर्ट तलब की गई है। इसके अलावा अदालत ने ये भी हुक्म दिया है कि कोरोना से निपटने के लिए जो इक़दाम किए गए हैं उनकी तमाम जो तफसीलात हैं सूबे और विफाक वो अदालत में जमा कराएं। केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये रिमार्क दिए कि ज़कात के पैसे से लेकर मुल्क में कोई भी चीज़ है जो है वो शफाफ नहीं है। ज़कात के पैसे में भी करप्शन की जा रही है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि कोरोना के अगर मरीजों की हालत देखी जाए तो पंजाब में कोरोना के जो मरीज हैं उनकी हालत अबतर हो रही है। जैसे उमर अता बंदियाल की जानिब से ये रिमार्क दिए गए कि विफाकी हुकूमत और सूबों के दरमियान जो अदम ताउन है उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो विफाक का मुतकब्बिराना जो रवैया है, विफाक की जो अना है वो आड़े आ रही है। विफाक में बैठे लोगों को इस तरह का रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए, उनको सूबों के साथ मिलकर चलना चाहिए। जैसे काजी अमीन, शुक्रिया आपका। कोरोना वायरस से बचाव और हुकूमती इक़दाम से मुतल्लिक दरख्वास्त पर महकमा दाखिला सिंध ने सिंध हाई कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। जवाब में बताया गया कि सिंध हुकूमत ने तिब्बी माहिरीन के मशवरे के बाद सूबे में लॉकडाउन किया। मजीद बात करेंगे जफर सुमरो से। जफर, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखिए आज जो है सिंध हाई कोर्ट में कोरोना वायरस से मुतल्लिक जो है दरखास्तों पर समाअत हुई। तो है समाअत जो है सिंध हुकूमत की जानिब से दरखास्त में जवाब भी करा गया। जवाब में जो है सिंध हुकूमत ने मौक़िफ़ बनाया कि WHO जो के मुताबिक कोरोना वायरस की वबा जो है पूरी दुनिया में फैल चुकी है। इसके अलावा जो पड़ोसी मुल्क हमारे अरब अमारात, ईरान समेत जो दीगर मुल्क जो है तेजी से कोरोना वायरस फैल रहा है उसको मद्देनजर रखते हुए सिंध हुकूमत ने सिंध में मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन किया है। सिंध हुकूमत ने अपने लॉकडाउन के दौरान जो है जो मजदूर तबका है उसका भी ख्याल रखा है। इसलिए लोगों ने जो है उस लोगों की परवाह करते हुए ये फैक्ट्री मालिकान को हुक्म दिया है कि किसी भी मजदूर को नया निकाला जाएगा और मजदूर को जो है तमाम पर तनख्वाह फराहम की जाएगी। तमाम जो सिंध हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी किया, ये मजदूर और गरीब जो तबका है इसको मद्देनजर रखते हुए जारी किया। लिहाजा सिंध हुकूमत के खिलाफ जो दरखास्त दायर की गई है उसको मुस्तरद किया जाए और नोटिफिकेशन को बहाल रखा जाए। ठीक है जफर, शुक्रिया आपका। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ नैब लाहौर में पेश हुए। आमदन से जायद असासों और मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में 1 घंटा 45 मिनट तक पूछताछ की गई। 2 जून को फिर तलब किया गया है। उमर असलम हमारे साथ मौजूद हैं। उमर, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, सदर मुस्लिम लीग मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज नैब पेश हुए। आमदन से जायद असासा जात केस के हवाले से सवालात के जवाब जो है वो नैब की इन्वेस्टिगेशन टीम ने उनसे पूछे। मियां शहबाज शरीफ का ने नैब को सवालात के जवाब दिए, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की तर्जुमान ने कहा है कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तमाम तर मालूमात जो है वो फराहम कर दी है। उनका कहना है कि शहबाज शरीफ से मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में कोई सवाल नहीं पूछा गया। नैब इस हवाले से झूठ बोल रही है, जबकि शहबाज शरीफ के खिलाफ अरबों और खरबों की करप्शन के मुतलाशी नैब न्याजी गठजोड़ ने शहबाज शरीफ से पूछा कि आप अपने बच्चों की गाड़ी में क्यों आए हैं, जबकि शहबाज शरीफ नैब न्याजी गठजोड़ के झूठे इल्जामात और कोरोना के खतरात के बावजूद नैब में पेश हुए। जबकि दूसरी जानिब नैब का कहना है कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ तसल्ली बख्श जवाबात नहीं दे सके। जी ठीक है उमर, शुक्रिया आपका। मुस्लिम लीग नून ने नैब का बयान मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान मरियम औरंगजेब का कहना है कि शहबाज शरीफ ने नैब के तमाम सवालात के जवाब दिए और तहरीरी तौर पर जमा भी करवा दिए हैं। शहबाज शरीफ से मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में कोई सवाल नहीं पूछा गया। नैब झूठ बोल रहा है। शहबाज शरीफ नैब न्याजी गठजोड़ के झूठे इल्जामात और कोरोना के खतरात के बावजूद नैब में पेश हुए। इमरान साहब हेलीकॉप्टर केस और आटा चीनी चोरी में नैब में पेश हों। इमरान साहब 23 जाली अकाउंट्स और फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन में पेश हों। जिन्होंने मुल्क और कौम की खिदमत की, सरकारी खजाने के अरबों रुपए की बचत की, उनको तलब किया जा रहा है। जो कौम का अरबों रुपए खा गए उन्हें नैब सल्यूट करता है। इमरान साहब नैब पेशी के बाद नालायक
हुकूमत की कोरोना से निपटने की कारकर्दगी बेहतर नहीं होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लॉकडाउन में नरमी का इंदिया दे दिया। तहरीक इंसाफ पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क की माशी हालात और आम आदमी के मसाइल को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत ने यह फैसला किया है कि आने वाले दिनों में लॉकडाउन में बतदरीज नरमी की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हर शोबे के लिए हिफाजती इक़दाम पर मबनी जामे SOPs तैयार किए जा चुके हैं। SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए अवामी नुमाइंदगान मुतहर्रिक किरदार अदा कर रहे हैं। तो आपको बताएं कि फैसला कर लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लॉकडाउन में नरमी का इंदिया दे दिया है और पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब करते हुए उनका कहना था कि मुल्क की माशी हालात और आम आदमी के मसाइल को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया है कि आने वाले दिनों में लॉकडाउन में बतदरीज नरमी की जाएगी। आपको खबर दें, मरकजी तर्जुमान पीपल्स पार्टी सेनेटर मौला बख्श शानियो कहते हैं कि इमरान खान बतौर वजीर आजम अपनी जिम्मेदारी अदा करें या घर जाएं। ऐसे नहीं चल सकता है कि आप वजीर आजम हैं भी और नहीं भी। इमरान खान शुतुरमुर्ग बनने की कोशिश ना करें। हर बहरान में खान साहब ऐसे हाथ खड़े कर देते हैं जैसे तूफान में शुतुरमुर्ग रेत में मुंह छुपा लेता है। ऐसा कहना है मरकजी तर्जुमान पीपल्स पार्टी सेनेटर मौला बख्श शानियो का, जिन्होंने कहा कि इमरान खान बतौर वजीर आजम अपनी जिम्मेदारी अदा करें। ब्रेक के बाद आपको बताएं, मुल्क भर में नादरा के दफातर खोल दिए गए हैं। एहसास प्रोग्राम के तहत रकम के हुसूल के लिए लोगों की बड़ी तादाद उंगलियों के निशानात की तस्दीक के लिए पहुंची है, लेकिन समाजी फासले की पाबंदी कहीं भी नजर नहीं आ रही। नादरा दफातर का अमला साइलिन के सामने बेबस हो गया। नादरा अमले और साइलिन में तल्ख कलामी भी होती रही। इस्लामाबाद, बहावलपुर, नारोवाल और सादिकाबाद में भी बदनज़मी देखने में आई, जबकि हाफिजाबाद, हुजरा शाह मुकीम और पंजाब के दीगर शहरों में भी SOPs पर अमल दरामद नहीं हो सका है। ओकाड़ा, कोयटा और मिटियारी के नादरा दफातर में भी रश रहा है। इसी हवाले से बात करेंगे। इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं बाबर शहजाद तुर्क। बाबर, बताएगा वहाँ पे क्या सूरत हाल रही आज? देखिए, मुल्क भर की तरह जो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है, इसमें और इसके जुड़वा शहर रावलपिंडी में भी जब आज नादरा दफातर खुले हैं तो तमाम तरह नादरा की जानिब से दी गई हदायत को आवाम की जानिब से यकसर नजरअंदाज कर दिया गया। रावलपिंडी में जो पंजाब पुलिस है उसकी जानिब से, रावलपिंडी पुलिस की जानिब से और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जो नादरा दफातर है वहाँ पर सिक्योरिटी फराहम की गई। और इस हवाले से जो पुलिस की गाड़ियाँ हैं और जो नादरा का अमला है उसकी जानिब से लाउड स्पीकर पर जो अवाम है उसको हदायत भी जारी की गई कि वो समाजी फासला रखें और जो तमाम तरह इंतजाम है उनके साथ ही नादरा के जो दफातर हैं उससे उनसे इस्तेफादा हासिल करें। लेकिन अवाम की जानिब से जो समाजी फासला है उसको बरकरार नहीं रखा गया। अवाम की बड़ी तादाद जो है इस वक्त नादरा दफातर के सामने सुबह से मौजूद है और तमाम तर जो हिफाजती इंतजाम हैं उनको यकसर नजरअंदाज कर दिया गया है। जो मामूली रूटीन के काम है जो कि बाद में भी हो सकते थे, ऑनलाइन भी हो सकते थे, उनके लिए भी अवाम की बड़ी तादाद जो है वो नादरा दफातर की बाहर जमा हो चुकी है। शऊर की कमी दिखाई दे रही है जो अवाम है उसकी जानिब से। इसमें मौके पर एहसास प्रोग्राम के लिए जो वेरिफिकेशन थी अंगूठों की, उस हवाले से भी जो बड़ी तादाद में अवाम ने रुख किया है रावलपिंडी इस्लामाबाद के नादरा दफातर का। लेकिन मुकम्मल मालूमात न होने की वजह से अवाम को भी मसाइल हैं और रश ज़्यादा होने की वजह से और हिफाजती तदाबीर अख्तियार न करने की वजह से जो नादरा का अमला है उसको भी मुश्किलात का सामना है। जी ठीक है, बाबर हमारे साथ मौजूद रहेगा। हाफिजाबाद से हमें ज्वाइन किया है मियां मजहर ने। मजहर, बताएगा वहाँ पे क्या सूरत हाल है और दफातर का अमला नज़्म ज़ब्त और SOPs पर अमल दरामद कराने में वहाँ पे भी नाकाम? जी बिल्कुल, हाफिजाबाद में हुकूमती अहकामात के बाद नादरा दफातर तो खुल गए हैं, लेकिन शहरी की बड़ी तादाद दफातर के बाद जमा है। एहसास कफालत प्रोग्राम में रकम ना मिलने वाली खवातीन और मर्द दफातर के बाहर मौजूद हैं, जबकि सिक्योरिटी का कोई इंतजाम नजर नहीं आता। खवातीन और जो मर्द हैं उनकी मौजूदगी को सामने मियां मजहर से गालिबन राब्ता मुनक़ता हो गया है। दोबारा से बात करने की कोशिश करेंगे। मुल्क भर में नादरा के दफातर खोल दिए गए हैं और आपसे कुछ देर पहले बाबर शहजाद तुर्क हमारे साथ जो कि मौजूद हैं, उन्होंने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के नादरा दफातर के बाहर की सूरत हाल से आगाह किया कि वहाँ पे लोगों का रश मौजूद है। ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं और एहसास प्रोग्राम के तहत रकम के हुसूल के लिए लोगों की बड़ी तादाद उंगलियों के निशानात की तस्दीक के लिए पहुंची है। बाबर शहजाद हमारे साथ थे, आपका शुक्रिया। और मियां मजहर हाफिजाबाद से हमें अपडेट कर रहे थे, आपका भी शुक्रिया।
वफाकी ब्यूरोक्रेसी मरकजी कैडर सर्विस के अफसरान की ग्रेड 20 और 21 में तरक्कियों के लिए सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड का इजलास जल्द तलब करने का फैसला किया गया है। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने मुख्तलिफ सर्विसेज ग्रुप से नशिस्तों और अहल अफसरान की फहरिस्त तलब कर ली है। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको बताएं कि वफाकी ब्यूरोक्रेसी मरकजी कैडर सर्विस के अफसरान की ग्रेड 20 और 21 में तरक्कियों के लिए सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड का इजलास जल्द तलब करने का फैसला कर लिया गया है। इस हवाले से एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने मुख्तलिफ सर्विसेज ग्रुप से नशिस्तों और अहल अफसरान की फहरिस्त भी तलब कर ली है। आपको अपडेट कर रहे हैं, वफाकी ब्यूरोक्रेसी मरकजी कैडर सर्विस के अफसरान के हवाले से ग्रेड 20 और 21 में तरक्कियों के लिए सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड का इजलास जल्द तलब करने का फैसला किया गया है और एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने मुख्तलिफ सर्विसेज ग्रुप्स और नशिस्तों और अहल अफसरान की फहरिस्त इस हवाले से तलब कर ली है। आपको बराह रास्त लिए चलेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे हैं। इसलिए कि जो पाकिस्तान के सामने चैलेंज है, बड़ा चैलेंज है। चैलेंज क्यों है? चैलेंज इसलिए है कि एक दुनिया के अंदर पेंडेमिक जिसे कहते हैं, एक ऐसी वायरस निकली जिसकी वजह से सारी दुनिया के अंदर वो कदम उठाने पड़े जो कोई पिछले 100 साल में किसी मुल्क को नहीं उठाने पड़े। मतलब कि लॉकडाउन करना पड़ा। ये जो वायरस के फैलने से इसको रोकने के लिए जो लॉकडाउन किया, सबसे बड़े मसले हमारे मुल्क में इस लॉकडाउन की वजह से, और इस लॉकडाउन की वजह से जो असरात आम आदमी के ऊपर गए, गरीब लोगों के ऊपर गए, तनख्वाहदार पे गए, जो दिहाड़ीदार था, जो छोटे लोग थे, जो छाबड़ी वाले थे, ये सारा एक बहुत बड़ा तबका मुतासर हो गया। मुतासर तो सफ़ेद पोश भी हुए, लेकिन नीचे सारा एक तबका इस लॉकडाउन की वजह से मुतासर है। हमारा तो एक मुल्क पहले मुश्किल में था, लेकिन अमीर मुल्कों के अंदर भी बहुत बड़ा मसला आ चुका है। और बरतानिया जैसे मुल्क में उनका जो प्राइम मिनिस्टर था, उसने अपील की वॉलंटियर फोर्स की, और बरतानिया में तकरीबन 2.5 लाख लोगों ने वॉलंटियर करने का अपने आप को रजिस्टर करवाया। तो मकसद इस वॉलंटियर फोर्स का ये है कि एक मुश्किल वक्त में कौम को उन लोगों की ज़रूरत है जो मदद कर सकते हैं, रज़ाकाराना तौर पे हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की मदद कर सकते हैं, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन के पास भी इतने वसाइल नहीं, इतने लोग नहीं कि वो एडमिनिस्ट्रेशन भी करें और फिर खाना भी बांटें और फिर मस्जिदों के ऊपर भी देखें कि SOPs के ऊपर लोग चल रहे हैं, और जो आगे आने वाला वक्त है उसमें भी एडमिनिस्ट्रेशन अकेली कुछ नहीं कर सकती। तो इसलिए हमें ये वॉलंटियर्स जो आप सब ने वॉलंटियर किया, एक मुल्क जिहाद लड़ रहा है एक मुश्किल वक्त के लिए, तो मैं आप सबका फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं एक थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड बता दूँ कि जब शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल के लिए मैं पैसे इकट्ठे करने निकला तो बहुत ज़्यादा पैसा था। तो मुझे समझ नहीं आई कि मैं इतना ज़्यादा पैसा कैसे इकट्ठा करूँगा। तो तब एक किसी ने कहा कि ये स्कूल के बच्चे जो हैं इनको आप अपने साथ मोबिलाइज करें, क्योंकि मैं उन दिनों में क्रिकेट खेलता था और जो स्कूल के बच्चे थे वो सबसे ज़्यादा मुझे फॉलो करते थे क्रिकेट की वजह से। तो मैंने एक इमरान टाइगर फोर्स निकाली, और ये हमारे स्कूल के बच्चे थे जो कि फिर टाइगर्स बने, जिन्होंने पैसे इकट्ठे किए। नाइस सिर्फ उन्होंने पैसे इकट्ठे किए, लेकिन जब वो पब्लिक के अंदर गए पैसे इकट्ठे करने के लिए, तो जो पब्लिसिटी मिली, उस पब्लिसिटी की वजह से हम आखिर में इतना पैसा इकट्ठा कर सके कि पाकिस्तान का पहला एक स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल बना सके। और वो हॉस्पिटल जो आज तक 75% कैंसर के मरीज़ उनको मुफ्त इलाज कर रहा है, और याद रखें सबसे महंगा कैंसर का इलाज है। तो मैं सिर्फ इसलिए कर सका कि मेरे साथ स्कूल के बच्चे एक वॉलंटियर फोर्स बने, और वो जो टाइगर फोर्स थी इसलिए कामयाब हुआ।
تو اس لیے میں نے سوچا کہ ایک ٹائیگر فورس آج اکٹھا کرتے ہیں, ہماری ملک کی مدد کریں اس مشکل وقت میں. تو اب آپ کے لیے میرا جو آج پیغام ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے تو اب ہم نے آہستہ آہستہ یہ لاک ڈاؤن کو کھولنا ہے. ہم کیوں لاک ڈاؤن کو کھول رہے ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بہت زیادہ لوگ متاثر ہو چکے ہیں لاک ڈاؤن سے. نوکریاں چلی گئی ہیں, وہ طبقہ جو کہ صرف دہاڑی دار تھے, جو گزارا کرتے تھے, وزیر اعظم عمران خان اس وقت رضاکاروں سے خطاب کر رہے ہیں اور ان کا کہنا تھا کہ حکومت کرونا کی صورتحال کے پیش نظر عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. ایسا لاک ڈاؤن کھول دیا کہ جدھر لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے, اور جو ہم ایس او پیز یعنی جو شرائط ہم رکھ رہے ہیں لاک ڈاؤن کھولنے کے لیے, اگر لوگوں نے ان کے اوپر عمل نہ کیا تو خطرہ یہ ہے کہ پھر سے یہ ایک کرونا تیزی سے پھیلے گی, کیونکہ اب تھوڑی لیول ہو گئی ہے. تو اگر وہ پھر سے پھیلی تو اس کا پھر خدشہ یہ ہے کہ پھر سے ہمیں لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے گا. لہٰذا میں آپ سب سے یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ نے پھر اپنے یونین کاؤنسلز کے اندر, محلوں کے اندر, اور جدھر آپ کی لوکیشن ہے, آپ نے پھر لوگوں کے اندر یہ اویئرنیس پیدا کرنی ہے. آپ نے پبلسائز کرنا ہے کہ ایس او پیز کیا ہے. جس طرح مسجدوں کے اندر ہم نے کہا ہوا ہے, شرائط رکھی ہوئی ہے کہ اگر تراویح پڑھنے جانا ہے تو, یا مسجدوں میں جانا ہے اپنے, تو وہ فاصلے رکھنے ہیں آپس میں, اور پھر کئی اور ہم نے شرائط رکھی ہوئی ہیں. تو یہ والنٹیئرز کا, یہ ٹائیگرز کا کام ہوگا کہ لوگوں کو آگاہ کریں کہ یہ اگر مسجد کھل رہی ہے تو آپ نے مسجد میں جانا ہے تو یہ آپ نے ان شرائطوں پہ عمل کرنا ہے. اگر دکانیں کھل رہی ہیں تو تب آپ نے کیا کرنا ہے. اگر فیکٹریاں کھل رہی ہیں تو آپ نے لوگوں کو آگاہ کرنا ہے اس چیز پہ. حالانکہ یہ جب ہم کھولیں گے فیکٹریز اور دکانیں اور سب چیزیں, تو اس میں ذمہ داری جو فیکٹری کا مینیجر ہے اس کی ذمہ داری ہوگی, جو دکان چلاتا ہے اس کی ذمہ داری ہوگی, لیکن عوام کے اندر ہمارے ٹائیگر فورس جا کے لوگوں کو آگاہ کرے گی. سب سے بڑی تو یہ ذمہ داری ہے, کیونکہ یہ سب سے بڑا ہمارے لیے چیلنج اب ہوگا کہ ایک طرف لوگوں کو کرونا سے بھی بچائیں, اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھیں کہ لوگ بے روزگاری سے, بھوک سے نہ مریں, تو ان کے لیے روزگار بھی ہو اور پھر کرونا سے بھی بچائیں. اس بیلنس کے لیے آپ ٹائیگرز کی ضرورت پڑے گی کہ پبلک کے اندر یہ اویئرنیس کیمپین کریں, لوگوں کو آگاہ کریں کہ کن شرائط کے مطابق ہم لاک ڈاؤن کو کھول رہے ہیں. دوسری چیز جو میں پہلے کہہ چکا ہوں, مسجدیں, ان کے اندر یوٹیلیٹی سٹورز, میں بھی کہوں گا بھی ہمارے یوٹیلیٹی سٹورز کے چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں, میں اس کے ڈاکٹر ظفر مرزا کو یہاں بٹھایا ہوا ہے, کیونکہ بہت زیادہ میڈیکل پروفیشن کے لوگ جو میڈیکل فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں انہوں نے بھی ہمارے ٹائیگرز بنے ہیں. تو یہ ڈاکٹر مرزا کو کہوں گا کہ آپ کو گائیڈ کریں. یوٹیلیٹی سٹورز کی ذوالقرنین آپ کو بتائیں گے, چیئرمین, کہ ان کے اندر آپ نے کیسے کیا چیز دیکھنی ہے جا کے یوٹیلیٹی سٹورز پہ. میں چاہوں گا کہ عثمان ڈار آپ سے مختصر بات کریں کہ جو انہوں نے سیالکوٹ کے اندر ایک پائلٹ پروجیکٹ کیا ہے والنٹیئرز کے ساتھ, ٹائیگرز کے ساتھ, تو وہ اس کی بھی بات کر سکتے ہیں. تو نمبر 1 چیز کہ ٹائیگر فورس ایک والنٹری فورس ہے. آپ نے کہیں پیسے اکٹھے نہیں کرنے, آپ کا کام یہ نہیں ہے, آپ کو کوئی تنخواہیں نہیں مل رہی, آپ ایک جہاد لڑ رہے ہیں ہمارے ساتھ مل کے, اور آپ جوائن کریں, ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے آپ کام کریں گے. تو جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے, جو ایک بڑا پروگرام ہم نے لانچ کیا 2 دن پہلے, وہ ہے کہ ہم جو لوگ بے روزگار ہوئے ہیں, جو اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگ بے روزگار ہوئے ہیں, ان کی رجسٹریشن کروانی ہے آپ نے. تو میں آپ جو یونین کاؤنسل کا آفس ہوگا, جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہوگی, وہ اس آفس میں وہ ایک ڈیسک بنائے گی, اور ادھر آپ لوگوں کو رجسٹر کریں گے. جو لوگ بے روزگار ہوئے ہیں, لوگ خود بھی اپنے آپ کو رجسٹر کر سکتے ہیں, لیکن
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو ویب سائٹ کے اوپر اپنے آپ کو رجسٹر کرنے کی فارم بھرنی ہے وہ شاید زیادہ لوگ نہ کر سکیں، اس لیے آپ میں سے زیادہ تر پڑھے لکھے لوگ ہیں جنہوں نے والنٹیئر کیا، تو آپ ان کی مدد کریں تاکہ وہ رجسٹر کریں، اور پھر ہم ان کو ایک فلٹر کر کے اپنے اساس پروگرام کے ذریعے جو نادرا کے ڈیٹا بیس ہے ان کو فلٹر کریں گے کہ واقعی وہ مستحق ہیں، اور ان کے بعد وہی کیش ٹرانسفر کریں گے جو کہ آپ ابھی اساس پروگرام کی کیش ٹرانسفرز کر رہے ہیں، اور پھر ان کو بھی آپ مانیٹر کریں گے اور ہمیں فیڈ بیک دیتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ جو میں آپ سب سے یہ امید لگاتا ہوں کہ یوٹیلیٹی سٹورز کا میں آپ کو بتا بیٹھا ہوں، آپ نے کہیں بھی ذخیرہ اندوزی دیکھی؟ آپ نے دیکھا کہ لوگ گندم کو یا اور بھی کھانے پینے کی چیزوں کی ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں؟ یہ قانون کے خلاف ہے۔ آپ نے خود ایکشن نہیں لینا، آپ نے جا کے ایڈمنسٹریشن کو بتانا ہے، اور پھر ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے ایکشن لینے کے لیے۔ یہ جو بھی لوگ یہ غیر قانونی چوز کر رہے ہیں، ذخیرہ اندوزی سے وہ ہوتا کیا ہے کہ قیمتیں اوپر چلی جاتی ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ہم کیش ٹرانسفر کر رہے ہیں عام لوگوں کے لیے ان کی مدد کرنے کے لیے، تو جب چیزیں مہنگی ہوں گی ان کے ہاتھ سے جو پیسہ ہوگا وہ زیادہ چیزیں نہیں خرید سکے گا، اس لیے یہ آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تو میں آپ چاہوں گا کہ عثمان ڈار آپ ذرا بریفلی بتا دیں کہ آپ نے سیالکوٹ میں جو پائلٹ پروجیکٹ کیا ہے۔ سیالکوٹ میں جو ہم نے پائلٹ پروجیکٹ کیا، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے بتاتے ہوئے کہ 68% ٹائیگر فورس کے جو نوجوان تقریباً 20,000 وہاں سے رجسٹر ہوئے تھے، تو انہوں نے رسپانس دیا جب انہیں ذمہ داریاں دی گئیں۔ ایک تو ہم آپ کو تھرو ایک الیکٹرانک QR کوڈ آپ کو ID دے رہے ہیں آپ کے موبائل فون پہ، جو آپ نے سٹیزن پورٹل کی ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہے۔ دوسرا، آپ کو تمام تر ذمہ داریاں ڈپٹی کمشنر آفس سے یا اسسٹنٹ کمشنر آفس سے تھرو ایپ جو سٹیزن پورٹل کی ہے، وہاں آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ نے کس لوکیشن پہ پہنچنا ہے۔ مثلاً ہم نے 4-5 جو کام کیے ڈسٹرکٹ سیالکوٹ میں، ایک 203 بیڈ کا فیلڈ ہاسپٹل آپریشنلائز کیا، اس کے لیے CM پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب تشریف لائے۔ 403 کے قریب جو ہیلتھ ورکر تھے سیالکوٹ سے جو رجسٹر ہوئے، جس میں 71 MBBS ڈاکٹر تھے، تو وہ ماشاءاللہ وہاں آئے، انہوں نے اپنی ہیلتھ کی سروسز جو ہیں وہاں آ کر MS جو ہیں ہاسپٹل کے ان کے ساتھ سارا انہوں نے بات کی اور انہوں نے آغاز کر دیا۔ اسی طرح سیالکوٹ میں 3000 مساجد ہیں، جس کے اوپر ہمیں سیکیورٹی کے لیے بھی SOPs کے لیے بھی ہیومن ریسورس درکار تھا۔ DPO سیالکوٹ نے مجھے بتایا کہ ان کے پاس 2600 پولیس اہلکار ہیں، جس سے انہوں نے لا اینڈ آرڈر بھی مینٹین کرنا ہے، تھانے کو بھی چلانا ہے۔ تو اس سلسلے میں انہوں نے ہمیں DC صاحب سے کہا کہ مجھے 3 ٹائیگر فورس کے جوان چاہیے، تو 9000 کے قریب ٹائیگر فورس کے والنٹیئرز جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ سیالکوٹ میں مساجد کے جو SOPs ہیں اس میں ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں۔ اسی طرح 34 یوٹیلیٹی سٹور کے سینٹرز ہیں وہاں، اس کے اوپر چونکہ رمضان بازار نہیں لگ رہا، عوام کا رش ہے، تو سیالکوٹ کے جو ٹائیگر فورس کے والنٹیئرز ہیں وہ سوشل ڈسٹنسنگ وہاں کروا رہے ہیں یوٹیلیٹی سٹور کے باہر جو لوگ آ رہے ہیں۔ اس کے بعد تقریباً 19 کے قریب جو اربوں روپے کی سبسڈی دی ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آئٹمز پہ، وہ انشور کر رہے ہیں کہ آیا وہ سٹور کے اندر موجود ہیں یا نہیں ہیں، اور ان کی آئیڈینٹیفیکیشن وہ کر کے ڈپٹی کمشنر صاحب تھی چیز جو احساس سینٹرز بنائے گئے تھے اس کی مینجمنٹ میں بڑا زبردست کام کر رہے ہیں، چونکہ وہاں بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن انوالو تھی، سپورٹ سٹاف کی ضرورت تھی، اس سلسلے میں بھی کام کر رہے ہیں۔ 5واں جو بڑا زبردست کام انہوں نے کیا راشن ڈسٹریبیوشن کا، جہاں جہاں ہمارے سول سوسائٹی میں سے لوگ راشن ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے، تو ہم کسی جگہ بھی سیالکوٹ میں آٹے کا ٹرک یونین کونسل کے باہر کھڑا نہیں کر سکتے تھے سوشل ڈسٹنسنگ کی وجہ سے، تو وہ تمام لوگ مہیر حضرات سیالکوٹ کے انہوں نے ڈپٹی کمشنر صاحب سے رابطہ کیا جی کہ ہم آٹے کا ٹرک، چینی، چاول، جو چیزیں دینی ہیں، اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر صاحب نے جس علاقے میں وہ ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہتے تھے وہاں کی ٹائیگر فورس، جو کہ ہمارے پاس یونین کونسل کی سطح کا ڈیٹا ہے جو ڈپٹی کمشنر صاحب کے پاس ہے، ان کی ذمہ داریاں لگائیں اور انہوں نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ، میں قوم کو بتانا چاہتا ہوں، راشن بھی ڈسٹریبیوٹ کیا۔ اسی طرح جس چیز کا بھی پرائم منسٹر صاحب نے بتایا کہ ان امپلائڈ لیبر،
سیالکوٹ میں تقریباً 3 لاکھ مزدور بے روزگار ہو چکے ہیں، چونکہ ایکسپورٹ انڈسٹری ہے 100%. تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بتایا کہ یونین کونسل کی سطح پہ سیکٹری جو ہیں، یونین کونسل کی جو کمیٹی بنائی گئی ہے ٹائیگر فورس کی، اس کے جو سیکٹری ہیں، کنوینئر ہیں، وہ سیکٹری یونین کونسل ہیں. تو اسی آفس میں ٹائیگر فورس کے جو جوان ہیں وہ رجسٹر بھی جو کیے گئے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں. ان کا ایک آفس کہہ سکتے ہیں آپ یہ، اور اسی ڈیسک پہ پھر جو ان امپلائڈ لیبر ہے گلی محلے کی سطح پہ یونین کونسل پہ وہ کام کریں گے. تو امپورٹنٹ چیز جو میں آج ٹائیگر فورس کو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو جو ذمہ داری ہے وہ تھرو ایک جو کمیونیکیشن سرور بنایا گیا ہے جو کہ پرائم منسٹر آفس میں ہے، اور وہ تھرو تمام پاکستان کے ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر کے آفیسز میں اس کا ڈسپلے ہے. ادھر سے آپ کو ہدایات دی جائیں گی. اور میں آپ سے یہ اپیل کروں گا کہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے آپ لوگوں نے اس پہ عمل کرنا ہے. جو ذمہ داری آپ کو دی جائے گی آپ نے اسی ذمہ داری کو پورا کرنا ہے. خود سے کوئی ذمہ داری کی آپ نے سلیکشن نہیں کرنی ہے. جو ڈپٹی کمشنر صاحب یا اسسٹنٹ کمشنر صاحب آپ کو ذمہ داری دیں گے، اسی طرح آپ اپنی ذمہ داری ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے. آپ اپنے کسی بھائی کو نہیں دے سکتے، کسی دوست کو نہیں دے سکتے. اسی لیے آپ کو کمپیوٹر جنریٹڈ QR کوڈ کی ID دی گئی ہے تاکہ آپ کسی جگہ بھی اگر آپ کو مانیٹر کیا جائے تو آپ بتا سکیں کہ آپ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی ٹائیگر فورس کا حصہ ہیں. ایک چیز جو میں پاکستان کے تمام پارلیمنٹیرینز کو اپیل کرنا چاہتا ہوں، چونکہ آپ سب ڈسٹرکٹ کمیٹی میں پاکستان کی جو ہماری پارلیمنٹ کے تمام الیکٹڈ MNAs جو پارٹیز کے ہیں وہ اس کا حصہ ہیں. اسی طرح تحصیل کمیٹیز میں تمام الیکٹڈ MPAs اس کمیٹی کا حصہ ہیں. تو میں آپ سب سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر اپنے اپنے حلقوں میں یہ جو پاکستان کے 10 لاکھ بہادر نوجوان ایک قومی جذبہ لے کے آگے آئے ہیں، آپ لوگ ان کے ساتھ مل کر کووڈ ریلیف کے جو سرگرمی ہیں ہمیں پوری امید ہے کہ آپ بھرپور اپنا کردار ادا کریں گے. آخر میں تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو، اسسٹنٹ کمشنر صاحبان کو بھی یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ یہی 10 لاکھ نوجوان جو ایک جذبہ لے کے آگے آئے ہیں، آپ لوگوں نے میک شور کرنا ہے کہ ان کو ذمہ داریاں دی جائیں، ریزنیبل ذمہ داریاں دی جائیں، اور یہ لوگ جو ایک مشن لے کے آئے ہیں ان کو ہم پورا موقع دیں کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں کردار ادا کر سکیں. بہت شکریہ. تھینک یو عثمان. اچھا ڈاکٹر صاحب، اب آپ اگر ہمارے یہ ٹائیگر فورس کو بتا دیں کہ جو کہ میڈیکل پروفیشن سے آئے ہیں ان سے آپ کیا امید لگا کے بیٹھے ہیں؟ شکریہ پرائم منسٹر صاحب. بات یہ جی کہ یہ جو بیماری ہے اس نے کتنے عرصے تک چلنا ہے اور اس کا پھیلاؤ کتنا ہوگا، اس کی پرائم منسٹر صاحب کئی دفعہ یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ صرف حکومت نہیں بلکہ پوری قوم جب تک اس میں مل کے کام نہیں کرے گی اس وقت تک ہم کوئی آگے نہیں بڑھ سکیں گے. اچھا، اس میں ظاہر ہے کہ ہر ایک کو اپنا ایک رول پلے کرنا ہے. اس میں ایک والنٹری فورس یا ایک رضاکارانہ جو حصہ ہے جو مختلف افراد ڈال سکتے ہیں وہ بہت ضروری ہے. جیسا کہ پرائم منسٹر صاحب نے پہلے بھی کہا، اب بھی کہا کہ ہم نے یہ جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی جو پالیسی ہے یہ بھی انڈیفینٹ ٹائم کے لیے نہیں چل سکتی، ہمیشہ کے لیے نہیں چل سکتی. اس میں بھی بتدریج ہم نے اس کو تبدیل کرنا ہے. تو اس حوالے سے یہ بہت اہم ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو موبلائز کریں کہ جو حکومت کے ساتھ مل کے دو کریں. ایک یہ کہ جو وزیر اعظم عمران خان کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کے رضاکاروں سے خطاب کر رہے تھے. اس بلیٹن سے اتنا ہی.